नाजरीन आदाब। लीजिए दोस्तों, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हुई। आप ही के चहीते और क़ानूनी मशवरों से लबरेज़ ये प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में मैं एतमाद आपका फिर एक बार खैर मकदम करता हूँ, इस उम्मीद के साथ कि हमेशा की तरह आज भी आपको अपने हुकूक़ से वाकिफ़ करवाने की कोशिश करूँगा। दोस्तों, लीगल पॉइंट्स लाइव आप तमाम नाज़रीन तकरीबन जान चुके हैं कि इस प्रोग्राम में हर हफ्ते हम एक क़ानून पर या उससे जुड़े किसी उन्वान पर गुफ्तगू करते हैं। इसका मकसद ये होता है कि आपको अपने हुकूक़ से वाकिफ़ करवाया जाए। तो आइए नाज़रीन जानते हैं आज का उन्वान। हिंदुस्तान में जो क़वानीन बनाए जाते हैं वो दस्तूर हिंद को मद्देनज़र रखते हुए ही बनाए जाते हैं, और इन क़वानीन को बनाने का जो मकसद होता है वो ये होता है कि या तो सोसाइटी के फ़लाह व बहबूद के लिए क़वानीन बनाए जाते हैं या उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए क़वानीन बनाए जाते हैं। आज हम जिस एक्ट पर गुफ्तगू करेंगे वो एक तरफ से प्रॉपर्टीज़ का तहफ़्फ़ुज़ तो करता ही है और उसके साथ साथ सोसाइटी के लिए फ़लाह व बहबूद के लिए काम भी करता है। मैं बात कर रहा हूँ वक्फ़ एक्ट पर, और इस उन्वान पर हमने पिछले हफ्ते भी गुफ्तगू की थी, क्योंकि बहुत बड़ा एक्ट है, बहुत सारे सवालात हमारे छूट गए थे। इसी वजह से हम इस प्रोग्राम को, इस टॉपिक को फिर से एक बार आज आपके सामने डिस्कस करेंगे। और इस उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में 3 माहिरीन, 3 लीगल एक्सपर्ट्स को मदऊ किया है। सबसे पहले मेरे सीधी जानिब हैं ख्वाजा मोइज़ उद्दीन एडवोकेट साहब, जो गुज़िश्ता 2 दहाकों से हैदराबाद दक्कन के डिफरेंट कोर्ट्स में प्रैक्टिस करते हैं। साहब का ताल्लुक़ हैदराबाद आंध्र प्रदेश के एक डिस्ट्रिक्ट मेदक से है। मेदक का जो हेडक्वार्टर है संगारेड्डी से साहब का ताल्लुक़ है। आपके बाजू में हैं मिर्ज़ा मेहदी हुसैन एडवोकेट साहब। आप भी तकरीबन 2 दहाकों से हैदराबाद के डिफरेंट कोर्ट्स में प्रैक्टिस करते हैं। साहब का ताल्लुक़ हैदराबाद दक्कन से ही है। आप दोनों के बाद हैं एक और हमारे एडवोकेट साहब, मैं बात कर रहा हूँ मोहम्मद नियामतुल्लाह एडवोकेट साहब की। आप भी गुज़िश्ता 2 दहाकों से हैदराबाद दक्कन के डिफरेंट कोर्ट्स में प्रैक्टिस कर रहे हैं। साहब का ताल्लुक़ करनूल डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश से है। तो आइए नाज़रीन, आप और हम मिलकर हमारे इस प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में हमारे आज के तीनों लीगल एक्सपर्ट्स का खैर मकदम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब, आप तीनों हमारे इस प्रोग्राम में हाजिर हैं। हमें बेहद खुशी है। मैं आपसे वक्फ एक्ट पर गुफ्तगू जारी रखूँगा। उससे पहले चाहेंगे नाजरीन कि हमारे फ़ोन नंबर्स नोट कर लें, जो फ़ोन नंबर्स हमेशा की तरह हमारे हैं 04066660058। एक दूसरा नंबर भी है 04066660059। दोस्तों, कॉल करते वक्त 3 चीज़ों को ज़रूर जहन में रखिएगा, जो मैं हर हफ्ते दोहराता आया हूँ और आपने भरपूर उसका हमको ताउन भी किया है। सबसे पहले आप सवालात जो हैं वो मुख्तसर से और लिख कर के रख लें, ताकि टेलीफोन के एटिकेट्स भी यही हैं कि आप इस पर जो है लिख कर रख लेंगे तो आप कुछ भूलेंगे नहीं और हमको एग्जैक्टली क्या पूछना है वो बता देंगे। दूसरा, जब भी आप हमसे सेल फ़ोन पर गुफ्तगू करें तो प्लीज़ खुले में आकर कॉल कीजिएगा, ना ही कोई बंद कमरे में। तीसरा, अगर आप हमसे टेलीफोन पर गुफ्तगू कर रहे हो तो प्लीज़ टेलीविज़न की आवाज़ को बिल्कुल म्यूट कर दें या बंद कर दें, डिस्टर्बेंस होता है। आप लोग तमाम नाज़रीन वाकिफ़ हो चुके हैं। इन तीनों चीज़ों को ज़रूर जहन में रखिएगा। नाज़रीन, आइए प्रोग्राम को हम आगे बढ़ाते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ जो मैं आज करना चाहूँगा, जो नाज़रीन हमारे आज जुड़े हैं उनके लिए मैं 1-2-4 बेसिक सवालात जो वक्फ एक्ट से रिलेटेड है, अहम भी माने जाएंगे, उस पर मैं गुफ्तगू कर लूँ। मेहदी हुसैन एडवोकेट साहब से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि वक्फ एक्ट, इस क़ानून को बनाने की क्यों ज़रूरत पड़ी और इस क़ानून को एक्चुअली कब बनाया गया, इस पर तफसीली रोशनी डाली। देखिए साहब, वैसे तो वक्फ एक्ट अंग्रेज़ों के ज़माने में शुरू हुआ। 1913 में मुसलमान वक्फ एक्ट बनाया गया था जो काम कर रहा था। उसके बाद उसको तब्दील करके 1932 में एक मुसलमान वक्फ एक्ट बनाया गया। आज़ादी के बाद 1954 में पहली बार एक कॉम्प्रिहेंसिव एक्ट सबके लिए बनाया गया जी। एक कॉम्प्रिहेंसिव टोटल एक्ट हिंदुस्तान के लिए एक वक्फ कानून बनाया गया और 1954 में लागू हुआ। उसका मेन मकसद ये था कि वक्फ प्रॉपर्टीज़ और उसके एडमिनिस्ट्रेशंस के लिए एक बेटर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए क़ानून बनाया जाए। और वक्फ बोर्ड का क़याम अमल में स्टेट वाइज था कि अपने अपने स्टेट्स में, अपनी अपनी रियासत में कि अपनी अपनी तहफ़्फ़ुज़ात कर सके और मस्जिद और दरगाहों का बेटर एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजमेंट कर सके। इसीलिए वक्फ बोर्ड क़ायम किया गया और उसके तहत बोर्ड्स, रियासत में वक्फ बोर्ड्स बनाए गए जी, जिसमें सेक्शन में है कि कौन कौन मेंबर होना चाहिए, उस पर हम मज़ीद गुफ्तगू जारी रखेंगे।
تو آپ جیسا بتا رہے کہ انگریزوں کے دور میں برٹش حکومت جب ہندوستان میں تھی اس وقت بھی مسلمان ایکٹ کے نام سے قوانین بنائے گئے جس کے تحت ہی وقف کا پروٹیکشن ہوتا تھا. آزادی کے بعد میں معیز الدین ایڈوکیٹ صاحب سے درخواست کروں گا کہ آزادی کے بعد سب سے پہلے کس قانون کو وقف لینڈز کے لیے پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنایا گیا, اس پر بریفلی آپ. آزادی کے بعد جی 1954 میں وقف ایکٹ بنا گیا. اس کے تحت جتنے بھی ایکٹ بنے گئے ہیں کہ ہر اضلاع میں وہ ایکٹ کا امپلیمنٹ ہوتا تھا. جی اس کے بعد اس طرح سے پراپرٹی پروٹیکشن ہوتی تھی. درگاہ, عاشر خانہ, خانقاہ, کئی پراپرٹی جو وقف ہے اس سے تحفظ ہوتی تھی. جی اس کے بعد 1995 میں ایک وقف ٹریبونل قائم کیا گیا, اسپیشل ایکٹ بنا گیا. اس کے تحت پراپرٹی کا پروٹیکشن ہوتا رہا. جی تو یہ 1954 میں بھی آزادی کے بعد ایک قانون بنایا گیا, پھر جیسے جیسے امینڈمنٹس کیے گئے, پھر 1995 میں بھی ایکٹ بنایا گیا. میں نعمت اللہ ایڈوکیٹ صاحب سے درخواست کروں گا کہ 1995 کا ہی وقف ایکٹ اپلیکیبل ہمارے پاس انفورسیبل ہے یا پھر اس میں بھی کوئی ترمیم کی گئی ہے؟ جی 2013 میں جو ہے سپٹمبر میں امینڈمنٹ آیا ہے 1995 ایکٹ کے تحت. جی اس میں جو ہے تبدیلی کیا گیا ہے. اس میں 3-4 امپورٹنٹ پوائنٹس ہے سب. اس میں جی 1 نومبر سے عمل میں آ گیا ہے. جی میں معذرت خواہ سے آپ کو روکتے ہوئے کالر کو شامل کر لیتا ہوں, پھر اس پر ہم ضرور گفتگو کریں گے. ہلو, آپ کا نام اور شہر کا نام بتائیے گا پلیز. السلام علیکم. وعلیکم السلام, آپ کا نام؟ دیکھیے میرا نام ہے مسعود احمد. مسعود صاحب کہاں سے بول رہے ہیں؟ عادل آباد ڈسٹرکٹ سے بات کر رہا ہوں. جی فرمائیے. دیکھیے مسجد کی زمین ہے جی, اور اس زمین پر جو تو ایک دوسرے صاحب قبضہ کر لیا ہے. کس نے قبضہ کیا؟ دوسرے ایک صاحب خالد صاحب, جی انہوں نے قبضہ کر لیا ہے. ٹھیک. اور کیس تقریباً جو تو کئی سال سے چل رہا تھا. جی کیس فائنل ہوگا کورٹ میں, جی, لیکن ججمنٹ نہیں آیا ابھی تک. 2 سال ہوگا, کیا کرنا چاہیے؟ کس کورٹ میں آپ نے یہ مقدمہ ڈالا تھا؟ ضلع کورٹ عادل آباد, ڈسٹرکٹ کورٹ. ڈسٹرکٹ کورٹ عادل آباد میں. کس قسم کا آپ نے کیس ڈالا تھا, بتا سکتے ہیں؟ یہ زمین جامع مسجد کی ہے. جی خائی صاحب نے اس پر قبضہ کر لی ہے. جی جی, اور میری زمین ہے بلکہ انہوں نے دعویٰ دے, لیکن اوقاف کے اندر پورے ریکارڈ کے اندر مسجد کا ہی نام ہے. ٹھیک ہے ٹھیک. تو 2 سال سے ابھی ججمنٹ نہیں آیا, ٹرائل وغیرہ ختم فائنل ہو گیا, سب ہو گیا, آرگومنٹ سب ہو گیا, لیکن 2 سال سے اب تک ججمنٹ نہیں آیا کورٹ کا. جی جی ٹھیک ہے. کیا کرنا چاہیے؟ بہت شکریہ مسعود احمد صاحب, آپ نے ہمیں کال کیا, اس پر ضرور گفتگو کی جائے گی. جیسا نعمت صاحب فرما رہے تھے کہ 2013 میں امینڈمنٹ کیا گیا. میں نعمت صاحب سے وہ امینڈمنٹ میں کیا ہے اس پر بھی ہم ضرور گفتگو کریں گے. اس سے پہلے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ 2013 کا جو امینڈمنٹ ہوا ہے کیا اس کو نافذ کر دیا گیا ہے؟ جی 2013 کا جو امینڈمنٹ ہے جی نومبر 1 سے جو عمل میں آیا ہوا ہے اس میں آگیا جو ہے جی اس میں امپورٹنٹ پوائنٹس یہ ہے صاحب, اینی مسلم نہ ایون نان مسلم بھی جو ہے, غیر مسلم بھی جو ہے وقف کر سکتا ہے اس میں. ٹھیک ہے, سب اس سے کے اہم تحت. پوائنٹ. اور اس میں سیکنڈ پوائنٹ از 30 ایئرس کا بھی جو ہے لیز دے سکتا ہے اس میں. وقف پراپرٹی 30 ایئرس کے لیے بھی لیز دینے کا اس میں امپورٹنٹ پوائنٹ بھی ہے صاحب اس میں. جی اس کے علاوہ اور اس کے علاوہ 54 نوٹس, اگر کوئی جو ہے قبضے دار اللیگل قبضے دار ہے, جی سی وہ پہلے نوٹس دے کے 54 کے تحت, جی اور اس کے بعد بھی جو ہے وہ نوٹس کا کوئی جواب نہیں آیا, خالی نہیں کرے, تو ڈائریکٹ جو ہے جی وقف ٹربونل کو جو ہے اپروچ ہو سکتے ہیں. ٹھیک. سی او صاحب, وقف بورڈ کے سی او صاحب ایک اپلیکیشن ڈالتے ہوا, اس کو جی. وہ یہ بولتے ہیں جی. ڈائریکٹ جو ہے وقف ٹربونل کو اپروچ ہو کے ایوکشن جو ہے آرڈر لے سکتے ہیں اس میں. جی مزید اس پر ہم گفتگو جاری رکھیں گے. جیسا نعمت صاحب نے 2-3 ہم کو پوائنٹس بتائے کہ جو امینڈمنٹ 2013 میں ہوا وہ کیا ہے. میں معیز صاحب سے درخواست کروں گا کہ جو ابھی صاحب نے فرمایا کہ نان مسلمس کو بھی وقف کرنے کی جو اجازت دی ہے, تو یہ کیا ہے, اس پر کیا پہلے حق نہیں دیا گیا تھا اس ایکٹ کے تحت؟ اس ایکٹ کے تحت پہلے بھی حق دیا گیا تھا. جی. اب اس کے بعد اب یہ 2013 میں جو ایکٹ ہے اس میں وائڈ پاورز دیا گیا. جی. ہر ایک کو حق ہے, اور ہر ایک کو اپنے حقوق حاصل کرنے کے لیے جو حق ہے رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے تحت, جی. اس کے تحت جو بھی دستاویز چاہتے ہیں لے کے وقف بورڈ میں وقف ٹربونل رجوع ہو سکتے ہیں. تو بہرحال نان مسلمس کو بھی وقف کرنے کی اجازت دی گئی ہے. مہدی صاحب سے میں درخواست کروں گا کہ 30 سال کے عرصے کے لیے کسی بھی وقف پراپرٹی کو لیز پر دیا جا سکتا ہے, تو کیا یہ مدت پہلے کم تھی یا زیادہ تھی؟ دیکھیے اب جو امینڈمنٹ آیا جی. جو لاگو ہوا 1/11/2013 سے, جی,
اس میں 30 سال کا وقف پیریڈ بورڈ کو اختیارات دیے گئے ہیں کہ یہ پراپرٹی وقف کی کوئی بھی لیز کر سکتے ہیں، لیکن 1995 ایکٹ میں جی یہ صرف 3 سال کے لیے تھا، اس کی مدت بڑھا دی گئی، اور 1954 ایکٹ میں جی 1954 ایکٹ میں مدت تھی ہی نہیں، 1954 ایکٹ میں مدت نہیں تھی، مدت کتنے بھی عرصے کے لیے دیا جا سکتا تھا۔ 1995 میں اس کو ریسٹرکٹ کر کے 3 سال کے لیے کیا گیا، اچھا، اور اب جو تبدیلی لائی وہ 30 ایئرس کے لیے کر دیا گیا، لیز پر اس کو لیز پر ہر کون سی بھی وقف پراپرٹی کو دیا جا سکتا ہے۔ تو ناظرین، جیسا کہ ہم گفتگو کر رہے ہیں، جو امینڈمنٹ آئے ہیں اس پر بھی میں مزید گفتگو کروں گا، اور ایک اہم سوال میں مہدی صاحب سے یہ درخواست کروں گا کہ اس پر روشنی ڈالیں کہ جو شخص کوئی بھی ہو جو وقف پراپرٹی، کسی اپنی پراپرٹی جو وقف کرتا ہے، وہ کیوں کرتا ہے، آخر کیا اس کے ایم اینڈ آبجیکٹ ہوتے ہیں اس کو وقف کرنے کے؟ دیکھیے، کسی بھی پراپرٹی کو وقف کرنے کے لیے جی ایک وقف نامہ لکھنا پڑتا ہے، وقف ڈیڈ لکھی جاتی نہیں، ہے، میرا سوال تھا کیوں کرتے ہیں لوگ وقف؟ کہ اپنے اپنے جی نجات کے لیے، اللہ کے لیے، ہاں، وہی ہیئر آفٹر کا جو معاملہ ہے اس کے لیے وقف کیا جاتا اپنی ہے، نجات کے لیے، جی، یا اپنے کہ پیس ثواب کاموں کے لیے، ثواب کے لیے، پائس کاموں کے لیے وقف کی جاتی ہے۔ وقف کرنے کا کچھ طریقہ ہے، اس میں ڈیڈ بنا سکتے ہیں، جی، آپ اپنی پراپرٹی اللہ کے نام ڈیڈیکیٹ کر دے سکتے ہیں۔ اس کا پراپر طریقہ بتا دیں کہ کوئی شخص اگر وقف کرنا چاہتا ہے تو اس کو کس طریقے سے وقف کیا جا وقف سکتا دیکھیے، وقف کرنے کے لیے سیکشن 36 وقف بورڈ میں نئے ایکٹ میں جی انکارپوریٹ کیا گیا ہے، اس کے تحت وقف بورڈ جا کر اس کے کچھ فارمس ہیں وہ فل اپ کر کے ایک وقف نامہ، وقف ڈیڈ، آپ کا جو ارادہ ہوتا ہے، آپ کا جو انٹینشن ہوتا ہے، کیوں وقف کیا جا رہا ہے، اور اس کا آگے چل کے متولی کون ہونا، مینجمنٹ کون ہونا، سیکشن 36 کے تحت وقف بورڈ میں آپ رجسٹر کرا سکتے ہیں، اس کا منتخب جاری ہوتا ہے، جی اور وقف بورڈ جو ہے اس کے لیے گزٹ نوٹیفیکیشن دے کے وقف میں رجسٹر میں اپنی انٹری کر لیتا ہے۔ جی تو رجسٹریشن جو ہوتا ہے وقف ڈیڈ کا، وہ رجسٹریشن آفس میں ہوتا ہے کیا وقف آفس میں؟ وقف آفس میں اس کا رجسٹریشن ہوتا ہے، رجسٹریشن مینس وقف آفس میں درج اوقاف رجسٹر کرانا چاہیے۔ اور وہ رجسٹریشن کی فی کیا ہو سکتی ہے؟ رجسٹریشن کی فیس کچھ نہیں ہے، کوئی فیس مقرر نہیں ہے اس کی، کچھ فارمس وغیرہ ہے نامنل چارج، جی اس کے لیے انکوائری کی جاتی ہے جی، کہ وقف کرنے والے کو وقف کرانے کا حق ہے نہیں ہے، مطلب اس کے کی لیے پراپرٹی ہے جی یا ہاں، نہیں ہے، پراپرٹی ہے نہیں ہے، یا کوئی آبجیکشنس ہے تو کال فار کرتے ہیں، اس کا کچھ تھوڑا سا خرچ آتا ہے اس کا۔ جی، میرا اگلا سوال معیز الدین صاحب سے یہ رہے گا کہ لوگ وقف بہت ساری وقف کیا کرتے تھے آزادی سے پہلے، آزادی کے بعد بھی، لیکن اب کچھ عرصے سے یہ نظر آ رہا ہے کہ لوگ وقف کرنا نہیں چاہ رہے ہیں بہت سارے لوگ، آخر کیا وجوہات ہو سکتی ہے؟ معیز صاحب کے اوپینین اس پر کیا ہے؟ اس وائڈ کوشچن کا جواب دینا پڑے گا۔ جی، تو آج کے حالات میں جو وقف بورڈ جس طرح سے پروٹیکشن کرنا چاہیے وہ پروٹیکشن نہیں کر رہی، وقف بورڈ میں صحیح کام ہو رہا نہیں، جو پراپرٹی جتنے وقف کر چکے ہیں لوگ اس کا تحفظ ہو رہا نہیں، جی مس مینجمنٹ ہو رہا ہے، متولی کی مس مینجمنٹ ہو رہا ہے، واقف جو منشا وقت تھا وہ منشا وقت کو صحیح استعمال نہیں کر رہے ہیں، جی، اس طرح سے غیر ضروری حرکتیں کرتے ہوئے اس کو مس مینج کر رہے ہیں، لہٰذا لوگ بزدل ہو چکے ہیں، اس لیے وقف نہیں کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ کچھ باتیں تھیں، معیز صاحب نے فرمایا کہ لوگ وقف آج کیوں نہیں کر رہے ہیں، بے شک کچھ تحفظات نہیں ہو رہے ہیں وقف پراپرٹی کے، کیوں تحفظات نہیں ہو رہے، کیا وجوہات ہے، اس پر بھی آج ہم ڈسکس کریں گے۔ میں نعمت اللہ ایڈوکیٹ صاحب سے درخواست کروں گا کہ آپ اس پر روشنی ڈالیں کہ جو وقف کی جاتی ہے اس پر ایک ٹیک کیئر کرنے کے لیے کس شخص کو کون چنتا ہے اور کس طریقے سے چنتا ہے، اس پر آپ روشنی ڈالیں۔ یہ دیکھیے صاحب، جو ہے وقف ڈیڈ میں جو ہے منشاء وقف لکھا جاتا ہے، اور وقف ڈیڈ کے تحت اگر کوئی واقف وقف کرتے ہیں، اس میں جو ہے کسی متولی یا واقف خود متولی رہنا چاہ رہے ہیں انہوں لکھ سکتے ہیں۔ اگر جو ہے وقف بورڈ کو اختیار دیا گیا تو وقف بورڈ جو ہے متولی ہو سکتا ہے، جب وقف بورڈ خود جو ہے متولی ہو تو انہوں خود جو ہے کنٹرول میں لیتے ہیں سیکشن 32 کے تحت۔ جی، جب وقف پراپرٹی درج کیا جاتا ہے، وقف پراپرٹی کا مینجمنٹ، کنٹرول اور سپرویژن پورا جو ہے وقف بورڈ کے انڈر میں ہو جاتا ہے۔ وقف بورڈ جب چاہے تو جو ہے ایک متولی کو اپائنٹ کر سکتے ہیں فار دی مینجمنٹ کے لیے، جو وقف پراپرٹی کو جو ہے اور انسٹیٹیوشنس ہے اور جو ہے وقف پراپرٹیز ہے اس کو جو ہے دیکھ بھال کے لیے ایک مینیجر کو اپائنٹ کرتے ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ متولی۔ ٹھیک، بہرحال اس طریقے سے متولی کا اپائنٹمنٹ ہوتا ہے۔ میں خواجہ معیز صاحب سے درخواست کروں گا، جو مسعود احمد صاحب کا عادل آباد سے کال آیا تھا، ایک مسجد کی پراپرٹی پر کسی قاضی صاحب نے قبضہ کر چکے ہیں، ٹرائل وغیرہ ہو چکا ہے، 2 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، ابھی تک ججمنٹ نہیں آیا ہے، سب جوڈس معاملہ ہے، لیکن کیا کر سکتے ہیں اگر لیٹ ہو رہا ہے؟ تو اس پر میں معیز صاحب سے درخواست کروں گا کہ اس پر روشنی ڈالیں۔ جو سوال کرے ہیں لوگ کہ 2 سال ہو گیا ججمنٹ نہیں آیا،
जजमेंट रिजर्व हुआ या नहीं, जजमेंट नहीं हुआ, रिजर्व नहीं हुआ, वो मालूम नहीं। जी। और जजमेंट रिजर्व हुआ तो विद इन 40 डेज में जजमेंट आना चाहिए। अगर नहीं आया फिर रीओपन होना चाहिए। उसको सही उनका सवाल नहीं किए और वो बोलते हैं कि जजमेंट रिजर्व हो गया, बहस हो चुकी है दोनों की फला तारीख को, जी। और 2 साल पहले भी बोल रहे। तो 95 एक्ट के बाद तो आदिलाबाद में कोई कोर्ट में केस नहीं चलना चाहिए वक्फ से रिलेटेड। वक्त से रिलेटेड। जो भी एक ट्रिब्यूनल वक्त ट्रिब्यूनल है जो स्पेशल कॉन्स्टिट्यूट हुआ वो कोर्ट में चलना चाहिए। जी। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ये तो मामला नहीं हो सकता। बहरहाल अगर मान लीजिए कहीं पर बहुत ज़्यादा वक्त के लिए फैसला रुका हुआ है तो कोई कानूनी रेमेडी है? हाँ, बहुत रेमेडी है जी। उसमें दरख्वास्त डाल सकते हैं, इख्तियार है डालने का। मैं ज़रूर उस पर गुफ्तगू करूँगा। एक कॉलर को मैं शामिल कर लेता हूँ, देखते हैं कौन सा फिर क्या जानना चाहते हैं। हेलो, आपका नाम और शहर का नाम बताइए प्लीज़। मेरा नाम अब्दुल अजीज है जी, कहाँ से बोल रहे हैं कामारेड्डी जी। गांव का नाम फरीदपेट है, जहाँ पर कब्रिस्तान वक्फ बोर्ड की तरफ से कब्रिस्तान दिया गया है कुछ एरिया जी। और बहुत से लोग कब्जा कर चुके हैं। वहाँ पर कब्रिस्तान की जगह अभी आधे एकड़ भी नहीं है। वैसे तो वक्फ बोर्ड से लेकर आया तो उसमें 3 एकड़ जमीन बता रहा था जी। और कुछ गैर मुस्लिम कब्जा करके जो है वहाँ पर खेती कर रहे हैं। ठीक है। तो इस वजह से इसके लिए क्या किया जाए? आपको किसने बताया कि 3 एकड़ की ज़मीन है? आपने किसी किस्म से? वक्फ बोर्ड से हमने लेकर आया, हैदराबाद से कॉपी जी। लेकर आया। जी। वक्त मेरे पास नहीं है, वो हमने नहीं, ठीक है। तो आपने वक्फ बोर्ड से उसका निकाल लिया कि 3 एकड़ है, तो इसको अभी कितनी जगह बची हुई है वहाँ पर कब्रिस्तान की? वहाँ पर अभी आधा एकड़ भी नहीं है, पूरा आधा एकड़ है। कब्रें हैं, कब्रों में खरीद तक का जो है ना उन्होंने ठीक है। पुरानी किसी किस्म की कानूनी कार्रवाई अभी तक आप लोगों ने नहीं की? कानूनी कार्रवाई अभी जो है हमने रिक्वेस्ट किया उनको 1954 का जी। कचरा पानी निकालने उसके ऊपर से हम कार्रवाई करेंगे, तो वो जो है कोई इसके ऊपर एक्शन गए नहीं। ठीक है। ये जो वक्फ बोर्ड ने कब्रिस्तान के लिए अलॉट किया था, इसका कोई किस्म का पेपर है आपके पास? हाँ, पेपर तो जो लेकर आया मुतवल्ली जो है जनाब नसरुद्दीन कुछ है। जी जी। वो लोग वक्त हो गए, मतलब ठीक है, फौत हो गए और कोई भी नहीं उनके जरिए। ठीक है। बहुत शुक्रिया अब्दुल अजीज साहब जी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। ज़रूर इस पर गुफ्तगू की जाएगी। मैं मेहदी साहब से ये सवाल करूँगा कि उससे पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे मोइज साहब से कि अगर जजमेंट लेट हो रहा हो तो इन हालात में क्या किया जा सकता है? दरख्वास्त डाल सकते हैं। कहाँ पर डालनी होगी? वही कोर्ट में दरख्वास्त डाल के कि हम बहस कर चुके हैं, 3 दिन हो गया जी, जजमेंट आ रहा नहीं, तो जज साहब इंशाल्लाह गौर व फिक्र करके जजमेंट देते हो। जी। तो उम्मीद करता हूँ मसूद साहब आपको इसका जवाब मिल गया होगा। मैं मेहदी साहब से सवाल करूँगा जो अब्दुल अजीज़ साहब ने कॉल किया था। उससे पहले मेहदी साहब से मैं पूछना चाहूँगा कि जैसा कि साहब ने फरमाया कि मसाजिद और जो भी वक्फ लैंड होती है उसको बचाने के लिए वक्फ बोर्ड की भी तश्कील दी गई है। कब्रिस्तानों के लिए क्या कोई एक नया एक्ट, कोई मखसूस एक्ट है क्या? ये भी वक्फ एक्ट के तहत ही कब्रिस्तान भी तहफ़्फ़ुज़ किए जाते हैं? कब्रिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ भी वक्फ एक्ट के अंदर ही आता है जी। जहाँ पर भाई अभी आपने पूछा कि वक्फ के लिए कोई पेपर है उनके पास। जी। वक्फ के लिए गज़ट होती है, ठीक, वो वक्फ है नहीं है उसे मालूम किया जा सकता है। और अभी साहब ने कहा कि नसीरुद्दीन साहब मुतवल्ली थे जो गुजर गए जी। अब वो देखभाल करने वाले कोई नहीं है। यहाँ पर मैं कहूँगा कि लोकल मुस्लिम्स पर्सन इंटरेस्टेड इन वक्फ होते हैं, कोई भी मुसलमान उस जायदाद का तहफ़्फ़ुज़ कर सकता है। और मैं ये एडवाइस करता हूँ कि वक्फ बोर्ड को आप अप्रोच होकर सेक्शन 53 जो इंक्रोचमेंट है उसके लिए एक्शन लेने के लिए गुजारिश कर सकते हैं। अगर नसीरुद्दीन नहीं हो तो कोई भी मुस्लिम जी, कामारेड्डी का कोई भी मुसलमान जो है पर्सन इंटरेस्टेड इन वक्फ होता है, उसको हक़ है कि वो वक्फ बोर्ड जाके मुतालबा करे कि इंक्रोचमेंट है या इंक्रोचमेंट हटाइए। इसके लिए रिटर्न दरख्वास्त भी दी जा सकती है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो वक्फ ट्रिब्यूनल को भी वो अप्रोच हो सकते हैं जी कि इंक्रोचमेंट तो हटाने उनको के जो लिए। पहला जो काम करना है वो वक्फ बोर्ड ही को 53 तो खैर ये तो कानूनी बात है, उनको सिर्फ दरख्वास्त देनी होगी जी हाँ, दरख्वास्त एनक्रोचमेंट यहाँ पर हो रहा है। अगर उसके बाद वक्फ बोर्ड कुछ काम नहीं करता है, तो एक्शन नहीं लेता, तो भी फिर रुजू हो वक्फ सकते हैं या ट्रिब्यूनल हाई कोर्ट भी रुजू हो सकते हैं रिट पिटीशन के जरिए। इनकी बात करते हैं कोई कंटिन्यूशन ये करना चाह रहा माजरा चाहते हुए कि आज जो नया 2013 जो एक्ट आया है जी, उसमें वाइड पावर्स दिए गए। जो आदमी खाविज है विदाउट इन डॉक्यूमेंट उसको क्रिमिनल एक्शन ले सकते हैं वक्फ बोर्ड का इंस्पेक्टर अगर नहीं लिया एक्शन तो अपन दरख्वास्त देते बोर्ड में कि भाई इंस्पेक्टर हम दरख्वास्त देने वाले एक्शन नहीं ले रहे हैं, तो जी, कोर्ट को ट्रिब्यूनल इख्तियार है कि इंस्पेक्टर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई किया जाए, उनको पेनल पनिशमेंट दिया जाए। इस तरह से जो 2013 एक्ट आया है वाइड पावर से कोई आदमी वक्फ प्रॉपर्टी बगैर डॉक्यूमेंट पर काबिज नहीं रह सकता।
बहरहाल अभी मैं तक जो यहाँ पर रुक के एक बात कहूँगा कि वक्फ इंस्पेक्टर एरिया का जो है उसको भी वो दरख्वास्त दे सकते हैं कैसे ऐसा ये हो जो कि वक्फ इंस्पेक्टर है वो कहाँ मिलेगा, मैं इस पर गुफ्तगू जारी रखूंगा। इससे पहले मैं एक मिनट में कॉलर को शामिल कर लेता हूँ, फिर उस पर मज़ीद गुफ्तगू की जाएगी। हेलो, आपका नाम और शहर का नाम बताइएगा प्लीज़। जी मेरा नाम, हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आपका नाम? जी मेरा नाम सैयद इदरीस है। जी इदरीस साहब का से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए। आप पिछले जुमा में या पिछले जुमेरात को आप बता रहे थे सीआईडी और सीबीआई के बारे में जी, उनके जिम्मे क्या क्या काम होते हैं, क्या क्या नहीं। उसका प्रोग्राम वो देखना नहीं मिला हमको, अब वो देखना है तो देखना। ठीक है, इसके हमारे मैं बताता हूँ। उनके जिम्मे क्या क्या जिम्मेदार है, उनके जिम्मे क्या क्या काम आते हैं उनके जिम्मे, ठीक है, मतलब वो चीज के बारे में जानना था आपने। ठीक है, बहुत शुक्रिया इदरीस साहब, आपने मेरे इधर से कॉल किया। एक और मैं कॉलर को ग़ालिबन कॉल ड्रॉप हो गया है, हम गुफ्तगू करें। मैं इंस्पेक्टर साहब जो होते हैं वक्फ बोर्ड के, वो कहाँ पर क्या उनको कामारेड्डी में अवेलेबल होते हैं? जी हाँ, इंस्पेक्टर जो है डिस्ट्रिक्ट रेवेन्यू ऑफिसर डीआरओ के साथ काम करते हैं। डीआरओ जो है वक्फ ऑफिसर होता है। ठीक है, एक जियो गवर्नमेंट निकाली जियो 59, उसके तहत जो है डिस्ट्रिक्ट रेवेन्यू ऑफिस, डिस्ट्रिक्ट रेवेन्यू ऑफिसर में इंस्पेक्टर वक्फ जी, बोर्ड जी। काम करते हैं। वहाँ पर वो रुजू होकर अपनी दरखास्तें दे सकते हैं। जैसा मोहित साहब ने कहा कि नए एक्ट में जो है अगर वक्फ इंस्पेक्टर एक्शन नहीं लेता है तो उसके खिलाफ पेनल एक्शन भी हो सकता है। इसीलिए पहले वक्फ इंस्पेक्टर को अप्रोच होइए। डिस्ट्रिक्ट रेवेन्यू ऑफिस को इनको जाना होगा। जी हाँ, वहाँ पर वक्फ इंस्पेक्टर मिल जाएगा। नहीं, निजामाबाद में होगा, डीआरओ एक ही होता है स्टेट के लिए। ठीक है, तो निजामाबाद में डीआरओ ऑफिस में डिस्ट्रिक्ट वक्फ इंस्पेक्टर आपको मिल जाएगा। जी, पहले वहाँ पर अप्रोच होना है, उसके बाद फिर अगर वो कुछ ना करे खुदा न खास्ता तो वक्फ फिर बोर्ड में अप्रोच हो वक्फ बोर्ड में सकते हैं। अप्रोच वक्फ होना है। ट्रिब्यूनल उम्मीद तक करता भी- हूँ अब्दुल अजीज साहब आपको माकूल जवाब मिल गया होगा। दोस्तों, आज हम गुफ्तगू करें वक्फ एक्ट पर। जो नाज़रीन हमसे अभी जुड़े हैं, आप अपने सवालात तैयार रखिएगा। वक्त हो चला है हमारे लिए एक छोटे से ब्रेक का, तो ख़वातीन हज़रात एक ही दरख्वास्त, आप कहीं जाइएगा मत। हम हाजिर होते हैं इस छोटे से ब्रेक के बाद।